हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक बात और ज़बान से निकलने वाला एक एक लफ्ज़ इब्ने आदम के लिए हिदायत का सरचश्मा है। जब हुजूर बोलते थे तो हिकमत के मोती रोलते थे। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से रिवायत है कि आका करीम अलैहिस्सलाम जब गुफ्तगू इरशाद फरमाते तो सामने वाले दांतों से नूर की किरणें छिन छिन के निकलती थी और हर सू उजाला फैल जाता था। मेरे इमाम आला हज़रत ने क्या खूब कहा, वो दहन जिसकी हर बात वही है खुदा, चश्मा इल्म व हिकमत पे लाखों सलाम। तो या आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ही ज़ेबा है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती है कि मेरे तारीक कमरे में रोशनी हो गई। जब आमिना के लाल ने अपने लब खोले तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक एक बात और ज़बान से निकलने वाला एक एक लफ्ज़ अल्लाह की मर्ज़ी और रज़ाए इलाही से अदा होता था। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वाज़ गुफ्तगू तलकीन करते तो हर बात हुजूर की हज़रत अब्दुल्ला बिन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु लिख लिया करते थे। आपकी ये आदत थी। तो सहाबा ने कहा कि तुम हर बात लिख लेते हो, कभी हुजूर गुस्से में होते हैं और कभी हुजूर मज़ा फरमा रहे होते हैं, तो ऐसे जो बाद में आने वाले लोग होंगे वो तो इस बात को समझ नहीं पाएंगे कि हुजूर ने बात गुस्से में कही या मज़ा फरमाते हुए, लिहाजा तुम ना लिखा करो। जब आपने सुना तो आपने लिखना तर्क कर दिया। एक दिन आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब तशरीफ़ लाए और आप गुफ्तगू इरशाद फरमाने लगे तो हुजूर ने देखा कि आज हज़रत अब्दुल्ला कुछ लिख नहीं रहे। तो आका करीम ने फरमाया कि अब्दुल्ला तुम आज लिखते नहीं हो? तो अर्ज़ की हुजूर, मुझे असहाब ने कहा है कि कभी हुजूर गुस्से में होते हैं और कभी मज़ा फरमा रहे होते हैं, तो ऐसे बाद में आने वाले लोगों को तो ये समझ नहीं आएगी कि हुजूर ने गुस्से में बात कही या हुजूर ने मज़ा में कही, तो लिहाजा मैंने लिखना तर्क कर दिया। जब हुजूर ने सुना तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने फ़अउमा बिस्बाइही इला फ़ीही, तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने अपने हाथ को उठाया और अपने चेहरे नूर की तरफ इशारा करके फरमाया, तुम लिखा करो। कसम है उस ज़ाते पाक की जिसके कब्ज़े कुदरत में मुझ मोहम्मद अरबी की जान है, इस मुंह से हक के सिवा कुछ नहीं निकलता। अल्लाह अकबर, मैं चाहे गुस्से में बात करूं या मैं मज़ा के दौरान बात करूं, मैं जब भी बोलता हूं हक बोलता हूं। अल्लाह अकबर। जब हुजूर गुफ्तगू फरमाते थे तो हर सू उजाला फैल जाता था और वो सहाबा थे जो इस हसीन वक्त से फ़ायदा उठाते थे और हिकमत के मोती अपनी झोलियों में भर लेते थे। अल्लाह अकबर। तो हुजूर की ज़बान से निकलने वाला एक एक लफ्ज़ इस उम्मत के लिए हिदायत का सरचश्मा भी है और हुजूर के रास्ते पे चलकर इंसान को जो हकीकी कामयाबी है आखिरत की वो भी नसीब होगी। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान उजाले बांटता है। अल्लाह अकबर। हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि आका करीम अलैहिस्सलाम ने एक मकाम पर इरशाद फरमाया जिसका मज़मून है कि कोई है जो मुझसे कलमात ले ले, मैं कुछ बातें बताना चाहता हूँ, कोई है जो मुझसे ये बातें सुन ले और फिर इस पर अमल करें और उन लोगों तक पहुँचाएं जो इस पर अमल करें। तो हज़रत अबू हुरैरा अर्ज़ करते हैं, अना या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर मैं हाजिर हूँ, आप मुझे बातें बताएं, मैं इस पर अमल भी करूँगा और उन लोगों तक पहुँचाऊँगा जो इस पर अमल करें। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने जनाब अबू हुरैरा का हाथ उठाया। अल्लाह अकबर। मैं कहता हूँ देने वाले का अंदाज में निराला था। बरेली के इमाम ने लिखा, कौन देता है देने को मुँह चाहिए और देने वाला है सच्चा हमारा नबी। अल्लाह अकबर। हुजूर ने हाथ को थामा, 5 चीज़ें गिनवाई, जिनमें से पहली बात यह थी कि अबू हुरैरा अल्लाह ताला की हराम करदा चीज़ों से बच जाओ, सबसे बड़ी इबादत गुजार बन जाओगे। अल्लाह अकबर। अब देखें, नेकी करना बहुत अच्छी बात है, ये एक बेहतरीन अमल है, लेकिन गुनाह से बचना इससे भी ज़्यादा अच्छी बात है। आप देखें, नेकी बहुत महमूद है लेकिन गुनाह से बचना उससे ज़्यादा महमूद है। सारी रात नवाफिल पढ़ने वाला और दिन को अपनी आंखों के सामने शर्म व हया के पहरे न बिठाने वाला ज़्यादा इबादत गुजार नहीं बल्कि सारी रात सोने वाला और दिन को शर्म व हया के पहरे बिठाने वाला ज़्यादा बड़ा इबादत गुजार है। तो कहा कि अल्लाह की हराम करदा चीज़ों से बच जाओ, सबसे बड़े इबादत गुजार फिर तुम ही होंगे। अल्लाह अकबर। और हुजूर ने दूसरी चीज़ जो इरशाद फरमाई जिसका मज़मून आका करीम ने फरमाया, अबू हुरैरा अल्लाह की तकसीम पर राज़ी हो जाओ तो सबसे बड़े गनी बन जाओगे। आप देखें, अगर कोई शख्स आज अल्लाह ताला की रज़ा पे राज़ी नहीं होता तो क्या कर लेगा, उसको तो फिर भी मिलेगा वही जो उसके हक में लिखा हुआ है। और ये नफ्स की ऐसी कमीनगी है कि बंदा अरबपति बन जाए तो इसकी हवस ख़त्म नहीं होती। तो कहा कि अल्लाह की तकसीम पर राज़ी हो जाओ, अल्लाह ताला तुम्हें सबसे बड़ा गनी बना देगा, तुम्हारे फिर दिल को राहत महसूस होगी, तुम्हारे कल्ब को सुकून मिलेगा। अल्लाह अकबर। थोड़ा मिला तो कहा या अल्लाह तेरा शुक्र है, तो अल्लाह उसके दिल को सुकून अता फरमा देता है। और आका करीम अलैहिस्सलाम ने जो तीसरी बात इरशाद फरमाई, हुजूर ने फरमाया, अबू हुरैरा जिसका मज़मून है अपने हमसाये के साथ अच्छा सलूक करना तो तुम मोमिन बन जाओगे, तो तुम्हें इस्लाम का नूर नसीब होगा, तुम्हारे सीने में ईमान की शम्मा रोशन होगी। अल्लाह अकबर। आका करीम अलैहिस्सलाम की एक हदीस का मफ़हूम ये भी है कि हमसाये के बारे में
اتنے حقوق نازل ہوئے کہ مجھے گمان ہو گیا کہ کہیں یہ وراثت میں بھی حقدار نہ بنا دیا جائے۔ تو اپنے ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، صرف 5 وقت نماز پڑھنا ضروری نہیں ہے، یا قرآن پڑھنا ہی صرف ضروری نہیں، بلکہ اپنے ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا بھی ضروری ہے۔ اگر ہمسایہ ہماری وجہ سے تکلیف میں ہے تو ہماری عبادتیں رد کر دی جائیں گی، پھر ہمارا عبادت کرنا کام نہیں آئے گا۔ اپنے ہمسایوں کے حقوق کا خیال کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ بھوکے سو جائیں اور تم کھا پی کر سو، کہ تم ان کے معاملات پر نظر رکھو، ان کی مدد کرو۔ اور آقا کریم علیہ السلام نے جو چوتھی چیز ارشاد فرمائی، جس کا مضمون ہے کہ ابو ہریرہ، جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی دوسرے مسلمان بھائی کے لیے پسند کیا کرو تو تم کامل مسلمان بن جاؤ گے۔ اللہ اکبر! اگر جس چیز کو میں اپنے لیے پسند نہیں کرتا تو میں کیسے گوارا کر سکتا ہوں کہ میں وہ کسی اور مسلمان بھائی کے لیے پسند کر لوں؟ جو اپنے لیے پسند کرو وہی اپنے دوسرے مسلمان بھائی کے لیے پسند کرو تو ہم کامل مسلمان بن جائیں گے۔ اور آقا کریم علیہ السلام نے جو آخری اور 5ویں بات ارشاد فرمائی وہ یہ تھی کہ ابو ہریرہ، زیادہ ہنسا نہ کرو، زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے۔ اللہ اکبر! جو بندہ ہر وقت ہی ہنستا رہے تو اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے اور وہ اپنے وقار کو میں گرا لیتا ہے۔ تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی زندگی میں تبسم فرمایا کرتے تھے، یہ مسکرانا حضور کی سنت ہے۔ تو یہ 5 باتیں جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو تلقین فرمائی، جنہوں نے ان باتوں پر عمل کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنا محبوب بنا لیا اور یہ باتیں لوگوں تک پہنچانے کی بھی تلقین کی گئی ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دن لوگوں کو کہا کہ لوگوں سنو، میں نے ان کانوں سے حضور کی باتیں سنی ہیں۔ اللہ اکبر! کتنا ناز ہے ان کو اپنے اوپر، اور میں کہتا ہوں ناز کیوں نہ ہو جنہوں نے اپنی آنکھوں سے جمال مصطفیٰ کو دیکھا۔ استاد ذوق نے اپنے شاگردوں کو کہا تھا کہ آنے والی صدیاں تم پر ناز کریں گی کہ تم نے اپنی آنکھوں سے استاد ذوق سے باتیں کی اور مجھ سے تم نے باتیں سنی۔ تو میں کہتا ہوں یار، جس نے استاد ذوق سے باتیں سنی وہ تو فخر کریں، جس نے قائد اعظم سے ملاقات کی وہ تو اخباروں میں چھپے، اور جس نے اقبال سے ملاقات کی، اقبال سے وہ گفتگو کرتا رہا تو وہ تو ناز کرے۔ تو میں کہتا ہوں پھر وہ کیوں نہیں ناز کرتے ہوں گے جنہوں نے اپنی آنکھوں سے جمال محمد عربی دیکھا تھا، جنہوں نے حضور کی باتیں اپنے حسین کانوں سے سنی تھی۔ اللہ اکبر! تو ان کا ناز بھی آسمانوں کو چھوتا تھا۔ حضرت ابو طفیل یہ سب سے آخری صحابی تھے جنہوں نے 110 ہجری میں وفات پائی۔ آپ ایک دن ایک اونچے ٹیلے پہ چڑھے اور آپ نے لوگوں کو اعلان کیا جس کا مضمون ہے لوگوں سنو، بس یہی آنکھیں اس روئے زمین پر رہ گئی ہیں جنہوں نے جمال مصطفیٰ کو دیکھا تھا۔ آؤ مجھ سے حضور کی باتیں پوچھو کہ حضور کیسے دکھتے تھے، میں تمہیں بتاتا ہوں۔ تو لوگ جمع ہو گئے اور لوگ قریب آئے اور پوچھا کہ اچھا اگر تم نے حضور کو دیکھا ہے تو بتاؤ نا حضور کیسے نظر آتے تھے، صف لانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر بتاؤ حضور کیسے نظر آتے تھے، حضور کا کیسا حسن تھا۔ تو حضرت ابو طفیل نے حضور کا حسن بیان کیا اور 3 لفظوں میں بیان کیا۔ آپ نے فرمایا ایک تو میرے آقا کریم علیہ السلام چٹے رنگ کے تھے، حضور کا جو حسن تھا وہ بڑا ہی کمال تھا، اور کہا حضور کا حسن نمکین تھا، اگر میٹھا حسن ہو تو بندہ اس کو دیکھے تو کہتا یار بڑا پیارا شخص ہے یہ بڑا حسین ہے، لیکن اگر نمکین حسن ہو تو بندہ اس کو دیکھتا ہی چلا جاتا ہے۔ اللہ اکبر! اور تیسری چیز کہا کہ حضور ہر معاملے میں توازن رکھتے تھے۔ اللہ اکبر! پیر مہر علی شاہ نے کہا تھا مکھ چند بدر شاہ شانی ہے، متھے چمکتی لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اخ مستانی ہے، مخمور اکھیں مت بھریا۔ اللہ اکبر! تو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو بہت حسن و جمال عطا فرمایا۔ مولا علی شیر خدا سے روایت ہے کہ آقا کریم علیہ السلام نے ایک مقام پر ارشاد فرمایا جس کا مضمون ہے جو اللہ کے تھوڑے دیے گئے رزق پر راضی ہو گیا تو کل قیامت کے دن اللہ اس کے تھوڑے عملوں پر راضی ہو جائے گا۔ تو میں کہتا ہوں اگر آج کچھ تنگی ہے اور مہنگائی کا جیسے زور ہے، اور اگر رزق میں تنگی ہے تو وہ حضور کے اس فرمان کو سنے اور اپنے سینے کو راحت دے۔ اللہ کے تھوڑے دیے گئے رزق پر راضی ہونا، کل قیامت کے دن اللہ اس کے تھوڑے اعمال پر راضی ہو جائے گا۔ اللہ اکبر! آزادی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے، اور جس نے آزادی کی قدر نہیں کی تو میں کہتا ہوں وہ اس معاملے کو دیکھے، مقبوضہ کشمیر کو دیکھے، ایسے ملک ہے جہاں پر عبادت کے لیے بہت رکاوٹیں ڈالی جاتی ہیں، بندہ اپنے اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کر پاتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسا حسین ملک عطا فرمایا۔ اور یاد رکھیں ہم بہت خوش نصیب ہیں، اس دنیا میں 2 ہی وطن صرف اسلام کے نام پر بنے، ایک مدینہ المنورہ جو حضور کا مسکن ہے اور دوسرا ہمارا پاکستان۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے بہت بڑی نشانی ہے اور رسول اللہ کی نگاہوں کا فیضان ہے یہ پاکستان۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو بہت خوبصورتی عطا فرمائی، اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو وسائل عطا کی ہے، تو یہ عہد کریں کہ ہم اس جشن آزادی کے موقع پر اپنے پاکستان کے لیے بالخصوص بہت سی دعائیں کریں گے اور اس وطن کی سلامتی کے لیے ہم 2 رکعت نوافل شکرانے پڑھیں گے۔ آپ دیکھیں آزادی کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے
कि हम सड़कों पर, रोड्स पर अपनी मोटरसाइकिल के सिलेंसर निकलवा कर लोगों को तंग करते फिरें या हाथों में बाजा उठाकर दूसरों की तंगी का बाइस बने, बल्कि अल्लाह ताला ने ये मुल्क इसलिए अता फरमाया था कि हम अल्लाह ताला की इबादत में लगे रहें। बल्कि अल्लाह ताला के इस तोहफे का हक तो ये है कि हम अल्लाह ताला की इबादत करें, हम शुक्राने की नवाफिल पढ़ें, हम सदका व खैरात करें और अल्लाह ताला का शुक्र करें कि अल्लाह ताला ने हमें पाकिस्तान की सूरत में एक हसीन मुल्क अता फरमाया। अल्लामा इकबाल अलैहिर्रहमा ने कहा था, मीरे अरब को आई ठंडी हवा जहाँ से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। तो ये वो वतन है जहाँ से हुजूर को ठंडी हवाएं महसूस होती थी। इस वतन की कदर करें। अल्लाह ताला हमारे मुल्क को क़यामत तक कायम और दायम रखे। ये पाकिस्तान मिटने के लिए मारी से वजूद में नहीं आया, बल्कि क़यामत तक कायम रहने के लिए मारी से वजूद में आया। अल्लाह ताला अफवाज पाकिस्तान की खैर फरमाए, इस उम्मत की खैर फरमाए।